बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। आज का हमारा सबक पार्ट्स ऑफ स्पीच के प्रीपोजिशन के हवाले से है। प्रीपोजिशन दरअसल अपने सब्जेक्ट के या ऑब्जेक्ट के पोजीशन के हवाले से बताता है, जगह के हवाले से बताता है कि वो कहाँ पर है, किस तरफ है और किस जगह में है। जब वो पोजीशन के हवाले से बताता है, जगह के हवाले से बताता है, तो उस वर्ड को हम प्रीपोजिशन कहते हैं। जी ज़रा यहाँ देखिए, बिल्कुल सिंपल लिखा हुआ है कि प्रीपोजिशन इज़ अ वर्ड दैट शोज़ अ नाउन और प्रोनाउंस पोजीशन। जो नाउन या प्रोनाउन की पोजीशन को या उसकी जगह को शो करता है वर्ड, उसको हम प्रीपोजिशन कहते हैं। उसके एग्जांपल्स आप नीचे देख लीजिए, बिल्कुल सिंपल लिखे हुए हैं। इट्स गुड टू बी अमॉन्ग फ्रेंड्स। अच्छा लगता है जब हम दोस्तों के दरमियान होते हैं। अब इस एग्जाम्पल में जो अंडरलाइन वर्ड है अमंग, ये चूँकि लोकेशन को बता रहा है, ये जगह को बता रहा है कि हम कहाँ पर अच्छा फील करते हैं, तो इस लोकेशन को पॉइंट आउट कर रहा है, तो इसलिए ये जगह को बताने की वजह से ये वर्ड हमारा प्रीपोजिशन है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, इट विल टेक अराउंड एन आवर, विच मीन्स इस काम को तकरीबन 1 घंटा लग जाएगा। अब जहाँ पर जो अंडरलाइन वर्ड है हमारे पास अराउंड, ये टाइम को शो कर रहा है, ये उस वक़्त को बता रहा है कि इस काम को करने में हमारा कितना वक़्त लग जाएगा, तो उसका एस्टिमेट जो बता रहा है, जो वक़्त बता रहा है, तो ये वर्ड हमारा प्रीपोजिशन है। अच्छा, तो उम्मीद करता हूँ कि प्रीपोजिशन की जनरल सी अंडरस्टैंडिंग आपको हो गई होगी कि प्रीपोजिशन सिंपल से वो वर्ड्स होते हैं जो हमें हमारे नाउन या प्रोनाउन, सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट की पोजीशन के हवाले से बताते हैं। तो अगर आप लोगों ने उर्दू ग्रामर या अरबिक ग्रामर को गो थ्रू किया हुआ है तो आपको ये बात समझने में मज़ीद आसानी हो जाएगी। उर्दू ग्रामर में और अरबिक ग्रामर में प्रीपोजिशन को हरूफ जार कहा जाता है। ये हरफ जर मुख्तलिफ होते हैं जो मौका महल की मुनासबत से लोकेशन को और पोजीशन को बताते हैं। जी, आप ज़रा इस स्लाइड को देख लीजिए, यहाँ पर मैंने हरूफ जार को यानी कि उर्दू की प्रीपोजिशन को कोट किया है। इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लीजिए। वो हरूफ हैं जो इसम को फ़ेल या मुशाबे फ़ेल के साथ मिलाते हैं, जैसे से है, मैं है, तक है। ये सब वर्ड्स वो होते हैं जो लोकेशन को या टाइम को या मैनर को बता रहे होते हैं। नेक्स्ट आप इस स्लाइड में देख लीजिए कि हरूफ जर या जो हरफ जर होते हैं उनको यहाँ पर कोट किया गया है कि नंबर 1 पर इला है, जैसे टू ये बता रहा होता है, बा है ये विद को बताता है, ता है ये प्रॉमिस बाय, इस तरह से हत्ता है इवन। तो ये सब यहाँ पर मेंशन किए हैं। आप तरह इनको देख लीजिएगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग मज़ीद क्लियर हो जाएगी। मैंने यहाँ पर 18 कोट कर दिए हैं। अच्छा, तो अब बात कर लेते हैं इसकी टाइप्स के हवाले से, इसकी काइंड्स के हवाले से। इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं जो बिल्कुल सिंपल है। या तो वो प्रीपोजिशन टाइम के बारे में बता रहा होगा, लाइक इन है, ऑन है, फॉर, सिंस, एट, फ्रॉम। इनका यूजेस मैं आपको आगे चलकर भी एग्जांपल्स के साथ बता देता हूँ, लेकिन यहाँ पर सिर्फ ये माइंड में रख लीजिए कि ये प्रीपोजिशन टाइम के हवाले से भी होता है, प्लेस के हवाले से भी होता है, प्रीपोजिशन डायरेक्शन के हवाले से भी होता है। जी, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टाइम की और लोकेशन के हवाले से। यहाँ पर इन जो है, ऑन और ऐड के हवाले से, तीनों के हवाले से बात की है। इन जो है बिल्कुल जनरल सेंस में लिया जाता है और ऐड जो है बिल्कुल स्पेसिफिक सेंस में लिया जाता है इसको। लेकिन जो ऑन है ये एक मतलब मीडियम आपके पास जो कंसेप्ट होता है किसी भी चीज़ का, ना वो बहुत ज़्यादा जनरल ना बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक हो, वहाँ पर हम ऑन को इस्तेमाल करते हैं। लेफ़्ट साइड पर आप देखिए कि टाइम को मेंशन किया गया है, राइट साइड पर लोकेशन को मेंशन किया गया है। अगर आप इस चार्ट को अच्छे से समझ लेते हैं तो आपका प्रीपोजिशन ऑफ टाइम, प्रीपोजिशन ऑफ लोकेशन जो है बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। आपको मज़ीद किताबें देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले देखिए कि जनरल जो कंसेप्ट है, जो वाइडर कंसेप्ट है, जो अगर इसको वसी दायरे में देखें तो वहाँ पर किसी भी चीज़ को, टाइम को या जगह को बताने के लिए हम इन इस्तेमाल करते हैं। टाइम के लिए देखें सेंचुरीज़ है, किसी भी सदी को बताने के लिए। इसी तरह से डेकेड है, किसी दहाई को बताने के लिए। इस तरह से ईयर्स हैं 1970, इसी तरह 1981। ये मतलब बहुत ही ब्रॉडर कंसेप्ट है, बहुत ही वसी हम तरीके में देख रहे हैं डेट को। कोई स्पेसिफिक आइडिया नहीं है कि एग्जैक्टली कौन सा दिन है, एग्जैक्टली कौन सी डेट है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ सदी को या दहाई को ही मेंशन किया जा रहा है। इसी तरह से मंथ्स को इन जनरल ले लिया जाए, जुलाई है, लाइक अगस्त है, और नेक्स्ट लिखा हुआ है वीक्स। इस तरह से 2 वीक्स है, 3 वीक्स है। सब जो है बिल्कुल ब्रॉड हैं, बिल्कुल जो है ना अनस्पेसिफिक सी हैं, इस पे कोई तखसीस नहीं है। इसी तरह से आप लोकेशन वाले पोर्शन में देखें कि लाइक कंट्री का नेम हो गया, कोई भी सिटी का नेम हो गया, लाइक जो है आपका नेबरहुड का कोई भी नेम हो गया। तो यहाँ पर इस किस्म की वसी चीज़ों को मेंशन करने के लिए हम इन का प्रीपोजिशन इस्तेमाल करेंगे, जो बिगर सेंस में होता है, जो बड़े ही वसी कंसेप्ट
میں لیا جاتا ہے. اگر ہمارا کنسیپٹ بالکل نیرو ڈاؤن ہوگا، بالکل شارٹ ہوگا، بہت ہی اسپیسیفک مخصوص ہوگا، تو پھر ہم وہاں پر ایٹ کا استعمال کریں گے. نیچے آپ لاسٹ والے پر آ جائیں جو یلو پورشن ہے، یہاں پر آپ ٹائم والے میں دیکھیں آٹس میں لکھا ہوا ہے 7 AM 12 o'clock 5 PM. اب یہاں پر آپ دیکھیں بہت زیادہ تخصیص ہے، بہت زیادہ اسپیسیفیکیشن ہے کہ ایگزیکٹلی یہی ٹائم 7 بجے، 12 بجے، 5 بجے. یہاں پر ہم ایسے وقت کو بتانے کے لیے ہم ایٹ کا استعمال کریں گے. جبکہ اوپر ہمارے پاس کیا تھا، سینچری کا نام تھا، ڈیکیڈ تھی، ایئرس تھا، منتھ، ویک. اس میں کیونکہ جنرل ہے، بہت زیادہ بگر کنسیپٹ ہے، اس میں ہم نے ان کا استعمال کیا. لیکن یہاں پر ہم نے ایٹ کا استعمال کیا کیونکہ یہ 7 بجے، 12 بجے، 5 بجے بالکل اسپیسیفک اماؤنٹ آف ٹائم ہے، بالکل اسپیسیفک وقت کو ذکر کیا جا رہا ہے. دوسری طرف دیکھ لیں، ہم نے اوپر کنٹری کا نیم ہے، لائک سٹی ہے، اس طرح سے نیبرہڈ ہے، کوئی بھی اوپر سے بالکل براڈر اور جنرل سی چیز کا نام لکھا گیا ہے. لیکن جو آپ کے پاس اسمالسٹ پورشن نیچے آ رہتا ہے، وہاں پر ایگزیکٹ ایڈریس ہے، مثال طور پر گلی کا نمبر ہے یا کسی اسٹور کا نام ہے، وہ آپ مینشن کر دیتے ہیں، تو وہاں پر ایٹ کا پریپوزیشن استعمال ہوگا کیونکہ بہت زیادہ تخصیص ہے. لیکن جہاں پر تخصیص نہیں ہے وہاں پر ان کا استعمال ہوگا. جی مڈ والے پورشن میں آپ دیکھیں کہ ہم ایسی جگہ پر جہاں پر تخصیص نہ زیادہ ہوتی ہے نہ بہت ہی کم ہوتی ہے، وہاں پر ہم آن کا استعمال کرتے ہیں. لائک اسٹریٹ ہے، لوکیشن کو مینشن کرنے کے لیے بالکل مطلق سی بات ہے، تو وہاں پر ہم آن کا ورڈ یوز کرتے ہیں یا پریپوزیشن یوز کرتے ہیں. اس طرح سے ٹائم والے پورشن میں آپ دیکھیے کہ ڈیز ہیں، ویکینڈ ہے، لائک مئی 76 میں 1964 میں آن کا یوز ہے، مائی برتھ ڈے کے لیے آن کا یوز ہے، فرائیڈے ہے، ویکینڈز ہیں، ان کے لیے آن کا استعمال ہوگا. لیکن بہت زیادہ اسپیسیفک جیسے ہے وقت ہے، منٹ ہیں، گھنٹے ہیں، 7 بجے، 8 بجے، تو اس کے لیے ایٹ کا استعمال ہوگا. یہ تو امید کرتا ہوں کہ اس چارٹ سے آپ کو پریپوزیشن آف ٹائم، پریپوزیشن آف لوکیشن تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. ڈائریکشن کو تھوڑا سا آپ دیکھ لیجئے کہ ڈائریکشن کو مینشن کرتے ہوئے ہم کون سے پریپوزیشنز یوز کرتے ہیں. اس میں ایک بال دی گئی ہے اور اس کے ساتھ ڈفرینٹ امیجز میں اس کو یوز کیا گیا ہے تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. تو دیکھیے بال جب اوپر سے نیچے آ رہی ہے تو ہم اس کے لیے ڈاؤن کا پریپوزیشن یوز کر رہے ہیں، نیچے سے اوپر کے لیے اپ کا یوز کر رہے ہیں. اسی طرح سے جب درمیان سے گزری ہے تو اس کے لیے تھرو کا پریپوزیشن یوز کر رہے ہیں. اسی طرح سے اوور یوز کر رہے ہیں جہاں پر یہ نیچے سے اوپر کی طرف گزر کے پھر آگے جا رہی ہے. ان پکچرز کو آپ دیکھ لیجئے، یہ آپ کو سمجھ میں آتا جائے گا انشاءاللہ. جی پریپوزیشن آف ڈائریکشن کو مزید سمجھنے کے لیے اس چارٹ کو بھی آپ دیکھ لیجئے. یہاں پر ایگزامپلس ہمارے پاس کلیئر دی گئی ہیں. فرسٹ ون ہے دے ور ٹریولنگ ٹوورڈس لنڈن، وہ لنڈن کی طرف ٹریول کر رہے تھے. اب جو ہمارا آبجیکٹ ہے، آبجیکٹ کی طرف جو بتا رہا ہے کہ اس کی لوکیشن کیا ہے، ٹوورڈس وہ ورڈ بتا رہا ہے. ٹوورڈس کو بولڈ کیا گیا تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ ہمارے پاس پریپوزیشن یہی ہے. نیکسٹ دیکھیے شی لائکس بینگ امانگ پیپل، وہ لوگوں میں موجود رہنا پسند کرتی ہے. جو لوکیشن کو بتا رہا ہے، جو جگہ کو بتا رہا ہے، وہ ورڈ ہمارے پاس امانگ کا ہے اور امانگ ہمارے پاس پریپوزیشن ہے. اسی طرح سے تھرڈ ایگزامپل میں دیکھیے دے ہاؤس از نیکسٹ ٹو دا لائبریری، ان کا گھر لائبریری کے پاس ہے. تو یہاں پر جو لوکیشن کو بتا رہا ہے وہ نیکسٹ ٹو کا ورڈ ہے. اس طرح سے انڈر ہے، نیکسٹ بیہائنڈ ہے، نیکسٹ اکراس ہے، نیکسٹ بلو ہے، کلوز ٹو، یہ سب کے سب ہمیں جگہ کو بتانے کی وجہ سے، ڈائریکشن کو بتانے کی وجہ سے پریپوزیشن کو رول پلے کر رہے ہیں. امید کرتا ہوں کہ پریپوزیشن کے حوالے سے آپ کو کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہوگی. ہمارا آج کا سبق یہاں پر مکمل ہوتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.